वक़ालत इम्रातु फ़िरऔन क़ुर्रतु ऐनिन ली वलक, और फ़िरऔन की बीवी ने कहा मेरी आंखों का ठंडक है और तेरी आंखों का ठंडक। ये सूरह अल-क़सस की आयत नंबर 9 का एक टुकड़ा है। इस आयत की तफसीर में हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के हवाले से मरवी है, अन इब्न अब्बास लम्मा अतत बि मूसा इमरातु फ़िरऔन क़ालत क़ुर्रतु ऐनिन ली वलक क़ाल फ़िरऔन यकूनु लकी फ़अम्मा ली फ़ला हाजत ली फ़ीही फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लज़ी युहलफ़ु बिही लौ अक़र्र फ़िरऔन अन यकून लहु क़ुर्रतु ऐनिन कमा अक़र्रत लहदाहुल्लाहु बिही कमा हदा बिही इमरातहु वलाकिन्नल्लाह हरमहु ज़ालिका। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि जब मूसा को लेकर आई फ़िरऔन की बीवी फ़िरऔन के पास, यानी जब फ़िरऔन की बीवी हज़रत आसिया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब उनका बचपना था फ़िरऔन के पास लेकर के आसिया आई, तो उन्होंने फ़िरऔन से कहा ये मेरी आंखों का ठंडक है और तेरी आंखों का ठंडक भी। तो फ़िरऔन ने कहा ये तेरी आंखों का ठंडक होगा, रही मेरी बात तो मुझे इसकी कोई हाजत नहीं, मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम, अगर फ़िरऔन इस बात का इकरार कर लेता कि मूसा अलैहिस्सलाम उसके भी आंखों की ठंडक हैं जैसा कि उसकी बीवी ने इकरार किया, तो अल्लाह ताला उसको यानी फ़िरऔन को उनकी वजह से यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वजह से हिदायत अता फरमा देता, जैसा कि उसकी बीवी को हिदायत अता फरमाया। लेकिन अल्लाह ताला ने उसको इससे महरूम रखा, यानी उसने ख़ुद ये महरूमी मोल ली तो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने भी उसे महरूम रखा। इस हदीस को समझने से पहले इसका पस मंज़र समझिए कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत से पहले फ़िरऔन जो उस दौर का बादशाह था, उसने ख्वाब देखा कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा हुआ है जिसने उसके तख्त व ताज को, बादशाहत को नेस्त व नाबूद कर दिया है। उसने काहिनों से और अपने गुरु घंटालों से इसकी ताबीर पूछी, तो उन लोगों ने बताया कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी सल्तनत और हुकूमत के बर्बादी और तबाही का सबब बनेगा। तो फिर उसने बनी इसराइल में पैदा होने वाले बच्चों को कत्ल करना शुरू कर दिया। उसने सिपाही और अपने फ़ौज को मुतय्यन कर दिया, वो लोग बनी इसराइल में पैदा होने वाले बच्चों को कत्ल करने लगे। फिर फ़िरौनियों को अक्ल आई कि अगर हम इसी तरीके से बनी इसराइल के बच्चों को मारते रहेंगे, कत्ल करते रहेंगे, तो एक दौर वो आएगा कि हमारे घरों में काम करने के लिए और हमारे यहाँ नौकरी करने के लिए कोई बनी इसराइल में मर्द नहीं रह जाएगा, तो फिर हमारी खिदमत अंजाम कौन देगा। तो इसलिए उन लोगों ने जो है ये सोचा कि एक साल हम बच्चों को, लड़कों को कत्ल करेंगे और एक साल छोड़ देंगे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जिस साल पैदा हुए वो साल लड़कों के कत्ल का साल था। सूरह ताहा में इसकी तफसील पूरी मौजूद है और कुरान मजीद में कई जगह अल्लाह अज़्ज़ व जल ने बनी इसराइल को जो है इसकी याद भी दिलाई है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जिस साल पैदा हुए उस साल कत्ल का साल था। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने अपने लख्त जिगर को बचाने के लिए एक लकड़ी के संदूक में बंद करके, चूँकि फ़िरौनियों को ख़बर लग गई थी कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा हुआ है, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आपको बचाने के लिए और मिन जानिबिल्लाह उनके दिल में ये बात डाली गई, तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक लकड़ी के संदूक में डालकर उसमें कापूस वगैरह रखा और उसमें संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को डाल करके दरिया में डाल दिया। और एक रिवायत में है कि रोज़ाना आप जो है दूध पिला करके और उस संदूक में डाल करके और दरिया में उस संदूक को डाल देती थी और उसमें एक रस्सी आपने बांध रखी थी और फिर आप दूध पिलाती, फिर उसको संदूक को दरिया में डाल देती और फिर रस्सी के सहारे से दोबारा खींच लिया करती थी। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि वो रस्सी टूट गई। बहरहाल मुख्तलिफ़ रिवायतें हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब उस दरिया में, उस संदूक में चले गए,
تو اس دریا سے ایک نہر کٹ کر کے فرعون کے باغ میں اس کے محل کی طرف اس کا رخ تھا اور وہ جو ہے نہر جاتی تھی. تو پھر کچھ لوگوں نے اس صندوق کو نکالا اور اسے کھول کر کے دیکھا گیا تو اس میں ایک حسین و جمیل بچہ تھا. تو فرعون کے سپاہیوں نے اس بچے کو قتل کرنے کا ارادہ کیا. انہیں لگا کہ یہ بنی اسرائیل کا بچہ ہے، شاید وہیں سے آیا ہو. لیکن حضرت آسیہ کی کوئی اولاد نہ تھی فرعون سے، تو انہوں نے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو گود میں لیا اور اس سے محبت فرمانے لگی، اور فرعون سے انہوں نے اس بچے کو بطور تحفہ مانگا اور کہا کہ یہ بچہ میری آنکھوں کا ٹھنڈک ہے اور تیری آنکھوں کا بھی ٹھنڈک ہے، شاید یہ ہمیں نفع پہنچائے، عنقریب یہ ہمیں نفع پہنچائے گا، تو تو اسے قتل نہ کر. تو فرعون نے اپنی بیوی آسیہ کو وہ بچہ دے دیا. تو اسی وقت حضرت آسیہ نے یہ بات کہی تھی کہ قرۃ عین لی و لک، یہ میری اور تیری آنکھوں کا ٹھنڈک ہے. تو فرعون نے کہا کہ یہ تیری آنکھوں کا ٹھنڈک ہوگا لیکن مجھے اس کی کوئی حاجت اور کوئی ضرورت نہیں. وہ تکبر میں آ گیا، گھمنڈ میں آ گیا، اور اس نے اپنے تکبر اور گھمنڈ میں کہا کہ مجھے اس کی کوئی حاجت نہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ تیری آنکھوں کا ٹھنڈک ہوگا، میری آنکھوں کا ٹھنڈک نہیں. اسی پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والذی یحلف بہ لو قر فرعون ان یکون لہ قرۃ عین، قسم اس ذات کی جس کی قسم کھائی جاتی ہے، اگر فرعون کہہ دیتا، اقرار کر لیتا کہ یہ بچہ اس کی بھی آنکھوں کا ٹھنڈک ہے جیسا کہ اس کی بیوی نے اقرار کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے، یعنی اس بچے کی وجہ سے، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اظہار محبت کی وجہ سے اسے ہدایت نصیب فرما دیتا، جیسا کہ اس کی بیوی کو اس کی یعنی موسیٰ علیہ السلام کی وجہ سے ہدایت نصیب فرمائی. لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے اس سے محروم رکھا، چونکہ خود اس نے یہ محرومی مول لی تو اللہ عز و جل نے بھی اسے محروم رکھا. یا علم الہی میں پہلے سے تھا، یقیناً تھا کہ یہ ہدایت سے محروم رہے گا، تو اللہ عز و جل نے اسے محروم رکھا. اس میں ایک عبرت ہے، ایک سبق ہے ہر مسلمان کے لیے کہ انبیاء کی محبت اور محبت کا اظہار اور ان کا ادب و احترام ایمان ہے، ہدایت ہے، اور ان کی شان میں گستاخی، نازیبہ کلمات یا ایسا کلمہ جس میں گستاخی کی یا بے ادبی کی بو آئے، یہ محرومی ہے اور بے ایمانی ہے اور دلالت و گمراہی کا ذریعہ ہے. کسی کو پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ بچہ جو اس وقت آسیہ کی گود میں ہے یہ اللہ کا نبی ہے، کسی کو نہیں معلوم تھا. اور جب آسیہ نے کہا کہ یہ میری اور تیری آنکھوں کا ٹھنڈک ہے، تو فرعون نے کہا کہ یہ تیری آنکھوں کا ٹھنڈک ہوگا، میری آنکھوں کا ٹھنڈک نہیں ہے، مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں. اتنی سی بات رب کو گوارا نہ ہوئی اور اللہ عز و جل نے اسے، اس بد نصیب کو ہدایت سے محروم فرما دیا. تو کسی بھی بزرگ شخصیت، دینی شخصیت اور بالخصوص انبیاء کرام کا نام لینے سے پہلے ایک نہیں 1000 مرتبہ سوچنا چاہیے اور ادب کا لحاظ کرنا چاہیے کہ کہیں تمہاری زبان سے کوئی ایسا کلمہ کسی نبی کی شان میں، کسی اللہ کے کسی نیک بندے کی شان میں نہ نکل جائے جو تمہاری بدنصیبی اور تمہاری دلالت و گمراہی کا ذریعہ بن جائے. اس میں سبق ہے اس حدیث میں، اس کو ہمیشہ دھیان میں رکھیں اور ہمیشہ پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پاک لینے سے پہلے ادب و احترام ضرور ملحوظ رکھیں.